रेहान तारिक साहब मजहब के मामले पे कोई भी कंट्रोवर्सी व्यूज तो मिल जाते हैं फॉर द टाइम बिंग। कि मैं लंदन से वाया दुबई कनेक्टिंग फ्लाइट लेके पाकिस्तान पहुंचा हूं और जब यहाँ पहुंचा हूं तो मुझे इमिग्रेशन के ऊपर रोका है कि आपका नाम स्टॉप लिस्ट में है। मैं किसी के मुंह पे जोरदार जनाटेदार थप्पड़ मारूं और साथ ही दोनों हाथ बांध के खड़ा हो जाऊं। एक तनकीद होती है अपने व्यूज लेने के लिए किसी को गंदा करना, जिसकी मर्जी धोती उछाल देनी थी इन्होंने। और शामी बर्गर का मैं अभी कोई बात नहीं करना चाहता। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका मेज़बान अली बलोच और आप देख रहे हैं जेडी न्यूज़। मेरे साथ बहुत ही सीनियर कह लें कि तज्जियाकार फुरकान शाह साहब मौजूद हैं। सोशल मीडिया पे सुबह शाम एक ही पोस्ट देखने को मिल रही है। रात 1 बजे से पोस्टें लगना शुरू हुई हैं कि जो बहुत ही मशहूर पॉडकास्टर हैं रेहान तारिक साहब, उनको सुबह सुबह लाहौर एयरपोर्ट से अरेस्ट कर लिया गया NCCIA ने। ये बरतानिया किस चक्कर में गए थे, वहाँ कितना वक्त गुजारा, वहाँ से वापस आए और इनको NCCIA ने क्यों तलब किया। मेरे साथ फुरकान शाह साहब मौजूद हैं, इनसे बात करके तफसीलात जानता हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम। शाह साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का करम। आप तो बहुत गहरी नज़र रखते हैं, खासकर इस तरह की खबरें तो सबसे पहले को कहते हैं ना कि खुफिया ज़राए से आप तक पहुंच जाती हैं। तो मैं चाहता हूँ कुछ हकायक पे रोशनी डालें। पहले तो बताएं, रेहान तारिक साहब बरतानिया के इस चक्कर में गए थे और वहाँ से वापसी आए और कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये बंदा भी पकड़ा जा सकता है, और NCCIA क्यों? इस दौर में जो मेरा ये मौजूदा गवर्नमेंट है ना, इस दौर में कोई भी अबव द लॉ नहीं है। ये अब आपको CCD के थ्रू भी इन्होंने प्रूव किया, वैसे भी इदारों के थ्रू प्रूव किया। तो ये अब डिसाइडेड चीज़ है कि इस दौरे हुकूमत में अबव द लॉ कोई नहीं है। अब इससे आगे तो कोई नहीं। रेहान तारिक एयरपोर्ट पे बैठा हुआ हूँ और बताया जा रहा है कि NCCIA की टीम रास्ते में है। लोग कहते थे कि उनका इदारा ऐसा है वैसा है, उसको कोई उनको हाथ नहीं डाल सकता। जी। डल गया। बिल्कुल ऐसे ही है। बड़े लोग तो ठीक है। कहते थे, मोहसिन नकवी अभी- साहब का रेफरेंस देते थे हाँ, जनाब। अभी एक दो नहीं, अबव द लॉ कोई नहीं है। अच्छा, आप और मैं किसी, अब ये होता है कि जो एक रियासत ने कानून बना दिया है, आप मेरी बात को फॉलो कर रहे हैं, रियासत का एक कानून है कि उसमें आपने उससे जो भी कानून बना दे, ठीक है। देखे ना, कानून बनते रहते हैं। जो कानून बन गया उसका हमें एहतराम करना चाहिए, बिल्कुल ऐसे ही है। हमें उससे ज़्यादा आगे नहीं जाना चाहिए। कोई भी है, अगर किसी भी गलत फहमी ने, अब मेरे पास तो इस तरह की इतलात भी, एक मुबैना है, वो मुबैना को कंफर्म नहीं है, डाउटफुल है कि अभी काफ़ी और लोग जा रहे हैं। अच्छा जी, हाँ, अभी एक मशहूर? और मशहूर अभी एक और रिपोर्ट आ रही है, वो अभी मुसद्दका नहीं हुई, लेकिन वो मुबैना है, अभी मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो बड़ा नाम है, बड़ा नाम है, हर बंदा ही जानता है। हर बंदा जानता है। वो उनके नाम से मिलते जुलते ना कोई खाने की डिश भी है। बर्गर, नहीं, हाँ। बस छोड़ दें वो अंडे वाला बर्गर। हाँ, अंडे वाला बर्गर कह लें, बस। अंडे वाला कह लेते हैं हम, उसको हाँ, दूसरा नाम नहीं दूसरा लेते। नाम ना ले। अच्छा। आपकी मेहरबानी होगी। तो इस वजह से इस वक्त जो सिनेरियो है ना, देखें, मैंने हमेशा एहतराम किया और अब भी करूँगा और मैं एज मच कॉपरेट एज पॉसिबल मैं करूँगा, लेकिन मुझे बताया तो जाए ना कि प्रॉब्लम क्या है, मसला क्या है। अल्लाह ताला ने जिनको भी हमारे ऊपर हुक्मरान बनाया, वो आपने बनाया या मैंने बनाया? अल्लाह ने बनाया ना। बेशक अल्लाह ने अल्लाह की मर्जी के बगैर हम उन पे कोई इल्ज़ाम लगा दें, फलां फार्म का लगा दें, टमकां बातें कर दें, ये कर दें, वो जितनी मर्जी हम गुफ्तगू कर लें, जी, बनाया उनको अल्लाह ताला ने है। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, तो उन्होंने जो कानून बनाया उसका एहतराम करें। एंटी गवर्नमेंट चलना यानी कि वो ट्राउट मछली जौन सी है ना, वो पानी के अगेंस्ट चलती है। शाह जी, मेरा एक सवाल है आपसे, अवाम अच्छी है पाकिस्तान की? अल्लाह ताला का निज़ाम है कि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान। अभी आप कह रहे हो हुक्मरान अल्लाह ने बनाए, हुक्मरान तो हमारे नहीं, माशाल्लाह बहुत अच्छे मेरी हैं। बात नहीं समझे। हुक्मरान अपनी आपकी अगर या मेरी मर्जी से बनता तो मैं आपको वज़ीर आज़म बनाता और ख़ुद सदर पाकिस्तान बन जाता। आप ये चाह रहे हैं कि हम मतलब बहैसियत कौम खुद को बेहतर बनाएं? हाँ, हमने अपने आप को चेंज करना है। हम लोग ये व्यूज़ के चक्कर में रियासत के एंटी स्टेट चलते हैं आजकल। ठीक है, रियासत के साथ उसको तनकीद करके, एक तनकीद होती है, मैं भी करता हूँ, आपने सुना होगा, एक तनकीद होती है तनकीद बराए इस्लाह, एक तनकीद होती है अपने व्यूज़ लेने के लिए किसी को गंदा करना। ठीक है, ये वाली जो तनकीद है ना, ये गलत है। तो आज़ादी इजहार ख्याल जो है वो आपकी नज़र में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? आज़ादी इज़हार ख्याल जौन सा ना, उसको मिसयूज़ नहीं करना चाहिए एक लिमिट तक। और जो ममालिक हैं वहाँ पे जो मीडिया है, अब मैं नाम लूँगा तो दुबई में बैठ के दुबई की हुकूमत के खिलाफ करके दिखाए ना बात।
ہم تو بہت آزاد ہیں ابھی تک، ہیں کہ نہیں؟ اس بالکل میں ایسے اگر کمپیریزن میں پھر مختلف ممالک کا نام لوں گا، لوگ اس کو نیگیٹو نہ لے جائیں، تو ان ممالک کے مطابق کیا ہم آزاد نہیں ہیں؟ ہمارا میڈیا تو بالکل بے لگام گھوڑا ہے. اگر یہ NCCIA یا اس طرح کی لیجسلیشن نہ ہوتی تو اس میڈیا کو کوئی کنٹرول کر سکتا تھا؟ بالکل جس کی مرضی دھوتی اچھال دینی تھی انہوں نے. اب باہر سے تو مجھے کو پتہ نہیں ہے کہ باہر اس وقت کیا چل رہا ہے، کیا سچویشن ہے. میں ہالیڈیز پہ گیا ہوا تھا لندن، اور لندن سے واپس آیا ہوں اور یہاں آیا ہوں، تو یہ اس وقت سچویشن میرے ساتھ بنی ہوئی ہے. لیکن ریحان طارق صاحب کے اکثر پوڈ کاسٹ میں ہم نے کبھی گورنمنٹ کے اگینسٹ تو بات نہیں دیکھی. وہ اکثر اپنے گیسٹ کے مطلب وہ بھی پبلک فگر، پبلک پرسنالٹی ہو جو اس پر تو تنقید کر لیتے ہیں کہ جو اس کے ذاتی معاملات ہوتے ہیں. آپ میری بات فالو کرنے کی کوشش کریں. مذہب کے معاملے پہ کوئی بھی کنٹروورسی، ویوز تو مل جاتے ہیں فار دی ٹائم بینگ، یہ قابل برداشت نہیں ہے. آپ نے کسی فرقے کو نہیں چھیڑنا. میں نے کبھی مذہب پہ بحث کی؟ نہیں جی بالکل. کرنی بھی نہیں چاہیے. جس چیز کا میرے علم میں نہیں ہے، میرے اتنی نالج ہی نہیں ہے، ہاؤ اٹ از پاسبل کہ میں اس کے بارے میں بات کر سکوں. اچھا، پہلے تو میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر آپ کو مذہبی معاملات پہ بات کرنی ہے تو آپ کو خود مذہبی شخصیت ہونا لازمی ہے، یا آپ کو مفتی ہو، علامہ ہو، یا اتنا علم رکھتے ہو. بس اگر غلطی ہو بھی جائے تو ایک ویڈیو بیان میں نے دیکھا تھا ریحان طارق صاحب کا، انہوں نے اپنے ایک پوڈ کاسٹ کے بعد جو جواد نقوی صاحب کا کیا تھا، اس کے بعد انہوں نے ایک ویڈیو بیان جاری کیا تھا کہ میرے جو الفاظوں سے اگر کسی کی عزت نفس مجروح ہوئی ہے، کسی کے جذبات یا کسی کے کوئی مذہبی جذبات مجروح ہوئے ہیں، تو میں اس کو تہ دل سے معذرت چاہتا ہوں، اور آئندہ آنے والے وقت میں آپ کو ایک اچھا کانٹینٹ دوں گا، اور آئندہ میں پوری کوشش کروں گا کہ میرے اس طرح کسی بھی عمل سے آپ کا دل نہ دکھے. معذرت کا بیان تو جاری کر دیا تھا. کیا کیس ہے، کیا چارج ہے، کیا ایسا میں نے کیا ہے، مجھے کچھ اندازہ نہیں ہے اس چیز کا، نہ ہی مجھے بتایا جا رہا ہے. اور یہ تو ایسے ہی ہے کہ میں کسی کے منہ پہ زوردار زناٹے دار تھپڑ ماروں اور ساتھ ہی دونوں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاؤں. مذہبی جب کسی کے جذبات مجروح ہوتے ہیں نا، ہمارے ہر ایک آپ کا ایک اپنا عقائد ہے، میرے اپنا عقیدہ ہے، ہمارے جو بھی عقائد ہیں، ہم لوگ ان عقائد کے مطابق بالکل ایسے ہی ہے چلتے ہیں، اور ان کے اگینسٹ کوئی بھی بات. ہمارے یہاں پہ جو پیر بنے ہوئے ہیں، جو ڈرامہ ڈبا پیر ہیں، ان کے بارے میں کوئی بات کرے تو ہم لوگ برداشت نہیں کرتے. جو مذہبی بڑی بڑی شخصیات ہیں، ہمیں ان کے اگینسٹ بات نہیں کرنی چاہیے. بالکل ایسے. ریاست جس کو اللہ نے عزت دی ہے اس کی عزت کرنی چاہیے. جب اگلی حکومت آ جائے تو پھر ان کی عزت کرنی چاہیے، کیونکہ وہ بھی من جانب اللہ ہی ہیں. ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ ایگری کرتے ہیں نا؟ بالکل ایسے ہی تو ہے. جس کو اللہ عزت دیتا ہے آپ اس کی عزت کیوں نہیں کرتے؟ کیا ہم ان کے حاسدین میں سے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں ہے نا. اللہ نے جس کو جہاں رکھا ہے آپ شکر ادا کریں. ہاں، تو اس وجہ سے کبھی بھی حاسدین میں نہیں اچھا، آنا جو کرنٹ سچویشن ہے شاہ جی آج ریحان طارق صاحب کی، وہ کیا ہے NCCI سے متعلق؟ 6 دن کا سنا ہے کہ 5 دن کا ریمانڈ ہوا ہے. میں اس میں ایک ہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان پہ رحم فرمائے. اور باقی جون سے ہے نا، یہ باقیوں کے لیے میسیج ہے کہ اگر اتنے بڑے چینل کا اتنا بڑا پوڈ کاسٹر گرفتار ہو سکتا ہے تو آپ اور میں اور دوسرے ABCD کس کھیت کی مولی ہیں؟ اور شامی برگر کا میں ابھی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ میں بچپن میں انڈے والا برگر بڑے شوق سے کھاتا تھا. اب بھی اگر کہیں مل جائے تو میں جب چھپ کے کھاتا ہوں کہ کوئی یہ نہ دیکھے کہ سستا برگر کھا رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی، میں پوری امید کرتا ہوں جی اللہ پاک سب پہ اپنا رحم کرے. جو بھی ابھی کرنٹ سچویشن تھی، بہت ہی مشہور معروف پوڈ کاسٹر ریحان طارق صاحب، ان کی جو تمام تر صورتحال تھی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. مزید جو کوئی تفصیلات آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. پروگرام کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کامنٹ سیکشن آپ کے لیے بنائی گئی ہے، اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا. مجھے تو اجازت، اللہ نے کے بعد.